वेलकम बैक नाज़रीन। अचुत प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधाइण गुफ़्तगू कयूं था मुल्क जे सियासी मंज़रनामे ते। कल्ह जेको तमाशो मचियल हुयो उहो अचानक राति जो कीअं ख़तमु थी वियो ऐं अॼु जेको आहे असांखे मुल्क जे असेंबली ऐवाननि जे अंदरि क़ानून साज़ी थींदे नज़र अचे पई। छा आहे इन पंहिंजो कहिड़ी उहा जेका आहे हिकमत हुई या कहिड़ी उहा ॻाल्हि हुई जो इमरान ख़ान जहिड़ो ज़िद्दी माण्हू लॉन्ग मार्च करे अचण खां पोइ जॾहिं हुनखे कोर्टुनि फैसिलिटेट करे छॾियो त उहो धरणे खां हटी वियो। उनजे पुठियां कहिड़ा मुहरिक थी सघनि था उन ते गुफ़्तगू करण लाइ असां राब्तो कयो आहे मुल्क जी सीनियर सहाफ़ी नाम्यारी तर्ज निगार मोहतरमा आसमा शिराज़ी साहिबा से। आसमा शिराज़ी साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। आसमा शिराज़ी साहब, क्या कल आप भी एक्सपेक्ट कर रही थी या आपके पास ये इत्तला थी कि रात को यही कुछ होने वाला है जो कुछ हुआ? देखिए, ये बात तो हमें सबको पता चल गई थी कि इमरान खान साहब के पास जो है नंबर वो मौजूद नहीं है। यानी वो 20 लाख 25 लाख की बात कर रहे थे, लेकिन उनके पास जो तादाद थी वो मौजूद नहीं थी उस तरह से जिस तरह से वो क्लेम कर रहे थे। तो एक बात तो ये बिल्कुल तय हो गई थी कि इमरान खान साहब जो है उनके पास लोग मौजूद नहीं है, तो उनको कुछ ना कुछ फेस सेविंग चाहिए थी। लिहाजा उनका जो धरना या जिस तरह से सूरत हाल हुई उसका मतलब यही था कि इमरान खान साहब को अपनी मतलूबा तादाद और अपने मतलूबा लोग अपने तालबों पर अवल दराबत है वो होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा था। और फेस सेविंग के लिए फिर आपने देखा कि शाम को जब अदालत की तरफ से इजाज़त मिली तो फिर उनके जो कारकुन हैं या कारकुन नुमा उसके अंदर जो लोग थे छुपे हुए, उन्होंने जिस तरह से वहाँ पे मैं तो दहशतगर्दी कहूँगी इस्लामाबाद के अंदर की है, वो एक खुला राज है। अब उसके बाद वो बाकी बचा नहीं है कुछ कहने को। ये बहुत इंटरेस्टिंग नुक्ता है क्योंकि मैंने आपको सुना, आप आज सुबह भी किसी अपना मीडिया हाउस से बात करते हुए आपने कहा था कि ये कारकुन नहीं थे, ये जो 26 सालों से पीटीआई के साथ लोग हैं ये उनके नजरियाती कारकुन नहीं थे, ये कुछ और लोग थे। इसको आप थोड़ा रिफाइन करेंगे, ये क्या आप कौन से लोग? मेरा कहने का मकसद ये था कि ये जो कारकुन है इमरान खान साहब का वो तब्दीली के नजरिए के साथ खड़ा हुआ था। वो इस नजरिए के साथ खड़ा नहीं हुआ था कि आप जलाओ घिराओ और इस तरह के जो मामलात हैं उनको पॉलिटिक्स के अंदर लेके आए। ठीक है, उनके अंदर एक जरूर एक गालम गलोच का सिलसिला किसी हद तक उनके फॉलोअर्स ने अडॉप्ट किया है, लेकिन एक बड़ी तादाद जो है वो अभी भी सिंसेरिटी के साथ जो है वो तब्दीली या हकीकी आज़ादी है जो भी नारा हर 6 महीने के बाद खान साहब बदलते हैं। लेकिन आपको याद होगा कि इमरान खान के कारकुनों ने तो ईमान मजारी को भी नहीं छोड़ा था सोशल मीडिया पे। आपको याद होगा कि किसी ज़माने में जब अपना कराची में धरना चल रहा था इनका अपना, तो उसमें जियो की एक रिपोर्टर जो थी उसके साथ भी उन लोगों ने, तो ये तो पुराना ये कल्चर रहा है पीटीआई का कि वो मार धाड़ और इस तरह की गालम गलोच सोशल मीडिया, वो तो मतलब है उनका जी वो तो मैं तो खुद उसका निशाना बनती रही हूँ, लिहाजा अभी भी बन रही हूँ मैं, ऐसा नहीं है। मगर मेरे कहने का मकसद ये है कि वो इस हद तक जरूर है, मगर नॉर्मली मेजॉरिटी जो है वो इस तरह की मिलिटेंट नहीं है जो मिलिटेंसी हमने कल देखी है या तशद्दुद हमने जो है वो कल देखा है। ये बहुत ही अफसोसनाक भी था और ये एक बड़े मुनज़्ज़म तरीके से हुआ। ये खान साहब को जरूर बताना चाहिए कि ये कौन लोग थे, ये क्यों आए और उनके पास खास किस्म के फिर हथियार भी कल बरामद होते रहे। तो ये एक नई चीज़ जो है वो कल हमने तहरीक इंसाफ के अंदर जो है वो हमने एक्सपीरियंस की है। लिहाजा इसको इग्नोर ना करें कि मेरे कहने का मकसद ये है कि ये जो पीटीआई के अंदर वायलेंस का अंसर आया है ये इंतहाई खतरनाक है। ये कहाँ से आया है, ये क्यों आया है, ये इसको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन कल जो कुछ हुआ है वो बड़े मुनज़्ज़म अंदाज में हुआ है, उसको करवाया गया है और उनके अपने जो कुछ कारकुन हैं, मैं उनको कारकुन नुमा दहशतगर्द कहूँगी, जिन्होंने कि आग लगाई है, जिन्होंने मेट्रो स्टेशन को जलाया है, जिन्होंने बख्तर-बंगारियों को आग लगाई है, वो सब के सब जो हैं वो एक खास मुनज़्ज़म तरीके से यहाँ पे आए और उन्होंने इस वायलेंस के अंदर अपना हिस्सा डाला। क्या जो टाइगर फोर्स का नाम इस्तेमाल करते रहे इमरान खान और उसकी क़यादत उसके जो अपना वज़रा साहबान, क्या जिस तरह मौलाना के पास एक मुनज़्ज़म एक जिनको वो सालारान पता नहीं क्या कहते हैं इंतज़ाम जलसों की संभालने के लिए एक अपना मुनज़्ज़म किस्म के एक अपना कारकुनों का एक हल्का है, क्या पीटीआई ने इस तरह की तैयारी की है आपके ख्याल में या आप उससे भी बियॉन्ड कुछ देख रही हैं?
دیکھیے جو کچھ ہوا میں اس کے حساب سے دیکھ رہی ہوں، اور جس طرح سے کل اسلحہ برآمد کیا گیا مختلف جگہوں سے، لاہور میں بھی خاص کر کے، اور یہاں اسلام آباد میں جو آگ جلانے کا کام ہوا ہے، میرے اور لا اینڈ آرڈر کو ہاتھ میں لینے کی کوشش کی گئی ہے، تو یہ ایک بہت ہی اس کو سامنے رکھا جائے تو یہ میں کہہ سکتی ہوں، اور سب کہہ سکتے ہیں اب تو پاکستان میں یہ بات جو ہے وہ ہو رہی ہے کہ یہ کیوں ہوا، اور یہ وائلنس جو کراچی میں جو کچھ ہوا وہاں پہ بھی آگ لگائی گئی ہے، یہ جلاؤ گھراؤ جو ہے یہ پی ٹی آئی کا جو ایک عام ورکر جو کہ خان صاحب کی تقریروں میں تبدیلی اور ایک چینج اور جو بھی ان کا جو نیریٹو تھا اس کے ساتھ کھڑا تھا، وہ کم از کم آگ نہیں لگا سکتا. اچھا، کورٹوں کی روش اچانک عمران خان کو بھی کورٹیں اچھی لگنے لگ گئی ہیں اور کورٹیں بھی بہت مہربان ہو گئی ہیں. ہم نے دیکھا کہ کل کہا گیا کہ اس کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے، جانے دیا جائے، پھر اس کو کہا گیا کہ وہ فلاں جگہ پہ جائیں گے تو اس نے کھڑے ہو کر اعلان کر دیا کہ سب ڈی چوک پہنچو، حالانکہ کورٹ میں لکھ کے دیا گیا. پھر آج بھی جو فیصلے آئے، کورٹیں عمران خان پہ اچانک اتنی مہربان ہو گئی ہیں، اور عمران اور کورٹوں کے درمیان کوئی، آپ کو نہیں لگتا کہ کوئی بہت ہی خوبصورت فضا سی قائم ہو گئی ہے؟ دیکھیے ان کے تعلقات تو کبھی بھی خراب نہیں ہوئے، بیچ میں چونکہ آئین کا بہت بڑا ایک آئینی بحران ہو گیا تھا تو آئین کے مطابق فیصلہ کیا عدالت نے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ کبھی جو ہے وہ ہمیں یہ کرنا پڑے کہ ہم جو ہے یہ سوچیں کہ ساری جو صورتحال ہے اس کے اندر کورٹ کے ساتھ ان کے تعلقات جو ہیں وہ خراب ہو گئے. کل بھی آپ دیکھیے کہ ان کا ایک بڑا ایک ناکام قسم کا شو تھا، لیکن جب شام کو اجازت ملی تو اس کے بعد لوگوں نے جو ہے وہ جوائن کرنا شروع کیا. اچھا، اور جگہوں سے بھی سپورٹ ملی؟ کیونکہ وہ کل جو تھے بہت ہی اپنا کافی خوش تھے عمران خان کے، اس کو جو سپورٹ چاہیے تھی، وہ جن کو کہتے کہ نیوٹرل نہیں رہنا، اپنے نیوٹرل نہیں رہنا، کل سے شام سے سن رہے ہیں کہ وہ نیوٹرل والے جو ہیں وہ بھی کہیں نہ کہیں پیچھے سے مذاکرات کے حوالے سے میسیج ادھر سے ادھر پہنچانے کے چکر میں، معاملات کو ٹھنڈا کرنے میں ان نیوٹرلز کا بھی تھوڑا کوئی رول تھا. دیکھیے یہ تو اطلاعات آ رہی تھی کہ پنڈی سے بھی رابطہ کیا گیا جب لوگ نہیں نکلے، کیونکہ آپ کو پتا ہوگا کہ کے پی کے اندر تو کوئی بھی ایسا کل جو ہے وہ رستے بند نہیں تھے، کسی قسم کا کوئی روک ٹوک نہیں تھی، بلکہ ان کی حکومت جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کر رہی تھی، لیکن اس کے باوجود وہاں سے بھی لوگ نہیں نکلے. تو جب وہاں سے نہیں نکلے اور خان صاحب کو اندازہ ہو گیا کہ لوگ ان کے ساتھ نہیں ہیں اس لانگ مارچ کے اندر، تو پھر اس کے بعد انہوں نے رابطے جو ہیں وہ کیے ہیں، اور ہماری اطلاعات ہیں کہ انہوں نے رابطے کیے اور مختلف لوگوں کے ساتھ ان کی اور اداروں کے ساتھ بھی بات ہوئی. لیکن بات یہ ہے کہ یہ تو ان کو بہت اچھے طریقے سے اندازہ ہو گیا تھا کہ لوگ جو ہیں وہ نہیں نکل رہے، تو اس کے بعد پھر رابطے کرنا بنتا بھی تھا. اور آج آپ نے ایک بڑی ڈیولپمنٹ دیکھی ہوگی کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے بھی یہ میسج دیا ہے عمران خان صاحب کو کہ آپ جو ہے وہ بات چیت کے لیے ہم ایک کمیٹی تشکیل دے دیتے ہیں اور آپ اس کے اندر آ کے بات کریں. تو ایک ادھر سے بھی تھوڑا سا ایک سافٹنس جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے وہ گئی ہے کہ خان صاحب کو انگیج کیا جائے پارلیمنٹ کے اندر. تو اب دیکھنا یہی ہے کہ وہ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، لیکن بہرحال ایک ابتدا یہاں سے ہوئی ہے، اور شاید یہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی مذاکرات کی وجہ سے ہی ہے جو کہ نتیجہ نکلتا دکھائی دے رہا ہے کہ خان صاحب جو ہیں وہ کل آج صبح چلے گئے. ایک تو ان کو فیس سیونگ عوام کی طرف سے نہیں ملی، دوسری ان کو اداروں کی طرف سے نہیں ملی. ان کو ڈیٹ کا وہ مطالبہ کر رہے تھے کہ آپ 8 مہینے بعد کی ڈیٹ دے دیں، لیکن فیس سیونگ کے لیے ڈیٹ دے دیں، اس کے اوپر بھی انہوں نے جو ہے وہ حکومت نے انکار کیا. تو میرا خیال ہے کہ سب سے امپورٹنٹ جو تھا وہ یہی تھا کہ ان کو کسی قسم کی کوئی سنوائی ان کی نہیں ہوئی ہے، اور فائنلی اب ان کو شاید پارلیمنٹ میں ہی آ کے بات کرنا پڑے. اچھا، آج جو قانون سازی ہوئی ہے، آپ کو لگتا نہیں ہے کہ اتنے 1-1.5 مہینے سے حکومت یہ قانون سازی نہیں کر رہی تھی، آج اچانک یہ قانون سازی پروسیس ہو گئی ہے، تو کچھ ارلی الیکشن کے معاملے پہ کوئی بات چیت ہو گئی ہے؟ کچھ اس طرح کا ماحول ہے، کچھ نوید ہے، کوئی خبریں ہیں، کوئی سرگوشیاں ہیں، کیا ہے اسلام آباد کے اندر؟ دیکھیے آج تو انہوں نے کہہ دیا شہباز شریف صاحب نے کہ جو بھی تاریخ دی جائے گی وہ پارلیمان کے اندر ایوان میں اتحادی مل کے بیٹھ کے فیصلہ کریں گے اور پارلیمان فیصلہ کرے گی. کسی کی بلیک میلنگ میں ہم نہیں آئیں گے اور نہ ہی کسی کی بلیک میلنگ کی وجہ سے جو ہے وہ ہم یہ کریں گے. تو میرا خیال ہے کہ یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ کیا اس کے اوپر اب آگے ہوتا ہے، لیکن ابھی تک تو یہی ہے کہ حکومت اپنی مدت پوری کرے گی.
बड़ी मेहरबानी आसमा शराजी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, मुल्क जी सीनियर सहाफ़ी नामियार तजनिगार आसमा शराजी साहबा जो चवण इहो त हुकूमत पंहिंजी मुद्दत पूरी कंदी। अॼोके प्रोग्राम में हिकु नुक़्तो जेको आहे उहो अहम आहे ऐं जेका सवेर असांजी गुफ़्तगू थी पए या जेके असां कल्ह खां वठी ॿुधासीं पिया, जेकॾहिं हुकूमत मुद्दो पूरो करे थी पई त इहा हिकिड़ी बिल्कुलु अॼोके ॾींहं जे हवाले सां हिकिड़ी सुठी ख़बर हूंदी, छाकाणि त कल्ह जेको शो कॉल ऑफ कई वई आहे इमरान ख़ान जे पारां धरणे जी, ऐं 6 ॾींहंनि खां पोइ वरी वञण जी ॻाल्हि कई वई आहे। पर अॼु जेको डेट जी जेका हुन चयो त मूंखे डेट ॾिनी वञे, अॼु वज़ीर आज़म शहबाज़ शरीफ़ साहिबु हुनखे वाज़े चयो त का बि डेट न आहे ऐं डेट जो फ़ैसिलो पार्लियामान कंदी। नाज़रीन, सां गॾु प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो। पंहिंजो मेज़बान फयाज़ नशकी दा इजाज़त सदाईं गॾु।